अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑल आवर गेस्ट। आप देख रहे हैं voicepk.net। नाजरीन, जबरी मजहब तब्दीली पाकिस्तान में रहने वाली मजहबी अक़लियतों के लिए एक संगीन मसला बन चुकी है और पिछले चंद सालों में मसीही और हिंदू मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाली जो कम उम्र लड़कियां हैं, उनकी मुबैना जबरी मजहब तब्दीली और शादी ने मजहबी अक़लियतों में अदम तहफ़्फ़ुज़ का जो एहसास है, वो काफ़ी गहरा कर दिया है। बाज़ अखबारी रिपोर्ट्स के मुताबिक सिंध के सरहदी इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ खानदानों ने जबरी मजहब तब्दीली के खौफ से इंडिया भी हिजरत कर ली है। अगर हम इदाद-ओ-शुमार की तरफ देखें तो बरतानवी पार्लियामेंट की तमाम जमातों पर मुश्तमिल कमेटी बराए आज़ादी मजहब की जानिब से एक रिपोर्ट जो है उसके मुताबिक पाकिस्तान में हर साल तकरीबन 1000 के लगभग ख़वातीन और लड़कियां जबरी मजहब तब्दीली का शिकार हो जाती हैं। और इसमें जो परेशान कुन बात है वो ये है कि इनमें से ज़्यादातर जो होती हैं वो 16 साल से कम उम्र की होती है। एक और गैर सरकारी तंजीम सेनेटर फॉर सोशल जस्टिस जो पाकिस्तान में इस वक्त बेस्ड है, उनकी एक रिपोर्ट के मुताबिक साल 2021 में जबरी मजहब तब्दीली के जो केसेस हैं, जो मीडिया में रिपोर्ट हुए, वो 78 के करीब हैं, सिर्फ जो मीडिया में रिपोर्ट हुए। और इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जबरी तब्दीली मजहब का जो निशाना बनने वाले में जो 39 थी वो हिंदूज थी, 38 मसीही थी और एक सिख लड़की जो है औरत शामिल थी। तो आज इस अहम और पेचीदा मसले पर गुफ्तगू करने के लिए हमने ये खसूसी वेबिनार जो है इसका इख्तिताम किया है। हमने दावत दी है जनाब महनाज अकबर अजीज साहिबा को, जो कि रुकन कौमी असम्बली है और आपका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। महनाज साहिबा 2018 के इंतखाबात में नारोवाल से जनरल सीट पर इलेक्शन जीत के आई हैं, रिजर्व सीट पे नहीं आई हैं और इस वक्त वो पार्लिमानी सेक्रेटरी कानून और इंसाफ हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन, जब भी जबरी मजहब तब्दीली पर कानून साजी की बात होती है तो दीनी सियासी जमातों ने इस पर मज़ामत की है, इसलिए इनका मौक़िफ़ हासिल करना बहुत ज़रूरी है। हमने इसलिए दावत दी है पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल दीनी जमात है, जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के सेनेटर और साबिक़ सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, जो कानून को भी अच्छी तरीके से जानते हैं, जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब, आप भी हमें ज्वाइन करें। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारे साथ हैं जनाब सरवन कुमार भील साहब, जो कि हाई कोर्ट के वकील हैं और ह्यूमन राइट्स कमीशन के मेंबर भी हैं, और इसके अलावा निचली जात के जो हिंदू हैं उनके हकूक के हवाले से काम करते हैं। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आजकल सियासी हलचल इतनी हुई है, आप लोगों ने थोड़ा सा वक्त हमारे लिए निकाला। भील साहब, आपको जाने पाऊंगी, ये बताइए कि क्या 2022 में क्या सिचुएशन है अब जबरी मजहब तब्दीलियों के हवाले से, क्योंकि इसके ऊपर काफी शोर भी उठा है मीडिया में, कोई हालात बेहतर हुए? जी मोहतरमा जी, मैं आपका शुक्रगुजार हूं। मैं यही अर्ज कर रहा हूँ कि इस वक्त हमारे बहुत हालात, बहुत संगीन हालत बिल्कुल इंतहाई खराब सूरत हाल है। जिस तरह मैं भी आपको अर्ज करूं, हालिया 2 मंथ के अंदर ये रेशा बहुत बढ़ गया है। सिंध के अंदर हमारे पास 2 बाकायदा एक किस्म की फैक्ट्रियां लगी हुई है, पीर अयूब जान सरहदी साहब की और मियां मिठू की। ये तो इस तरह उनके पास जैसे सर्टिफिकेट पड़े हैं, अपना फार्म पड़े हैं, उनको ले जाते हैं, कोई वहां पे जो दूसरा कोई बैठा होता है मौलवी, वो सिग्नेचर करके दे देता है, उनको कहता है बच्ची का मजहब कन्वर्ट हो गया। हम कहते हैं कि ठीक है, बच्ची मैच्योर हो, मजहब से मुतासिर होकर कन्वर्ट होती है, उनको मजहब के मुतालिक भी उनको जानकारी देनी चाहिए, मजहबी तालीम भी देनी चाहिए। वो चीजें नहीं हो रही है। और मैं अर्ज करूं कि जिस तरह सिंध के अंदर सिंध मैरिज एक्ट बना हुआ है, उस पर कोई इंप्लीमेंट नहीं हो रही है, कोई उस पर काम नहीं हो रहा है। सिर्फ 12 से 15-16 साल की बच्चियों का फोर्सली मजहब कन्वर्ट किया जाता है, उनको बरगला के। अभी एक इशू हुआ है चंदा महाराज का हैदराबाद के अंदर, जिसके अंदर मुसलसल वो बच्ची, जी मैडम अर्ज करूं, यह सिंपल केस है। जस्ट वो बच्ची भी चीख रही है कि उसने अपनी रजिस्टर के सामने स्टेटमेंट दिया कि मैं अपनी मदर के साथ जाऊंगी, फिर भी उनको नहीं छोड़ा, उनको दारुल भेजा गया। 9 तारीख हुई, अभी उनकी कमिंग आने वाली 14 तारीख है। वो बच्ची फिर भी कह रही है कि मैं अपने पेरेंट्स से मिलना चाहती हूँ, उनके पास जाऊंगी। बच्ची को उनके पेरेंट्स से मुलाकात नहीं करवाई जा रही। उनके साथ साथ वो जिस बच्चे का नाम जिससे शादी उन्होंने रचाई है, वो बच्चा उनसे 2 मरतबा मुलाकात कर चुका है। वहां पे बच्चा गया है मुलाकात करने के लिए, पेरेंट्स से उनकी मुलाकात नहीं कराई जा रही। किसी तरीके से वो कह रहा है कि बच्ची को वापस उस बच्चे के साथ भेजें। हालांकि उस बच्ची का मेडिकल भी, उनमें उम्र कम है, उनके साथ साथ उनका नादरा का जो सर्टिफिकेट आया है उनके पास पड़ा है, पेरेंट्स के पास डेट ऑफ बर्थ, उसमें भी उनकी 16 साल एज है। ये उसके बाद में अभी
ये तो चंदा का हो गया। उसके बाद में अभी 2 बच्चियां और हुई है डिस्ट्रिक्ट बदीन से, जिसका तहसील टंडो गुलाम अली, डिस्ट्रिक्ट बदीन से जिसका तहसील टंडो गुलाम अली है, वहां से 2 बच्चियों का और अभी इशू आया है, जिसकी एक निशा कुमारी बच्ची है और मनीषा, इनका इशू है। तो मकसद है कि ये बहुत अहम इशू हमारे चल रहे हैं, जिसपे हमारे किसी नई मिनारिटी के किसी लीडर की, नहीं किसी पॉलिटिकल पार्टी की, कोई इस पे हमारे अहम इशू पे बात करना नहीं चाह रहा। दूसरा मैं आपको अर्ज करूं, अभी एक 10 दिन के अंदर सोशल मीडिया पे बड़ी एक कैंपेन चल रही है, हमारी अपर क्लास सिंध के 2600 खानदान ने माइग्रेट करने के लिए उन्होंने पासपोर्ट बना दिए, 10,000 पासपोर्ट उनके बनने के लिए उन्होंने जमा करा दिए हैं। 2600 खानदान वो भी माइग्रेट करके जा रहे हैं। ये हमारे लिए आने वाले वक्त में हमारे कंट्री के लिए मैसेज ये बेहतर नहीं जाएगा। तो अच्छा, ये आपने जो बात कही है ये बड़ी अहम बात है। मैं नाज साहिबा आपकी जानिब आऊंगी। ये जो उन्होंने पूरी तस्वीर खींची है सरवन साहब ने, कामरान साहब की जानिब भी आऊंगी उसके बाद। अब इसके ऊपर पार्लियामेंट खामोश है, नेशनल असेंबली खामोश है, क्योंकि आप इन्हें एक अहम रोल संभाला हुआ है पार्लियामेंट के अंदर। तो आप किस तरीके से इस मामले को पार्लियामेंट में लेके आ सकती हैं, क्योंकि जो इन्होंने अभी तक सिचुएशन बताई है वो बेहतर तो नहीं हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका कि ये अहम टॉपिक पे आप ये प्रोग्राम कर रही हैं। और भील साहब ने जो बात बताई, और आई एम श्योर कि आपके पास और भी बहुत केस स्टडी है जो हमें मालूम होना चाहिए, हमारे साथ शेयर होनी चाहिए। फोर्स देखिए, इसमें 2 जो आप जिस पे प्रोग्राम करें उसके 2 पहलू हैं। उसमें 2 पहलू ये, तो एक तो फोर्स्ड कन्वर्जन का जो साहब ने बात की, और वो बढ़ता जा रहा है, वो नजर नहीं आ रहा है, और वो इवन सोशल मीडिया के ऊपर बहुत कम केसेस होते हैं कि वो केसेस जो हैं उनको हम शेयर करें। अब ये 2-3 बासर लोगों का नाम लिया कि अभी इसका तो देखिए, सबसे पहले तो मेरे अंदाजे के मुताबिक, बिकॉज आई एम अ साइंटिस्ट आल्सो, मेरे अंदाजे के मुताबिक तो हमें बड़ी तहकीक होगी, और इनको पता होगा, हमें पता, इनको पता होगा पूरा ये जो इफेक्टेड एरियाज है। सो मैं ये कह रही थी कि एक कॉकस स्पीकर साहब ने बनवाया है मल्टी पार्टी अक्रॉस पार्टीज चाइल्ड राइट्स के ऊपर, तो उसमें हम इसको लेके चलेंगे। लेकिन मैं ये रिक्वेस्ट करूंगी जो आपके सारे मेहमान हैं, और जो फर्स्ट कन्वर्जन स्पेशली विच इज़ एन एरिया दैट आई डोंट फुली अंडरस्टैंड, कि उसके ऊपर बताएं। और एक तो पहली बात ये कि मैं बड़ी नदमत करती हूँ, हम मजम्मत करते हैं इस बात की, और पार्लियामेंट में ये बात उठाई जाएगी। इसमें जो मेरी एक कंसर्न है, और मेरे जो सीनियर साथी हैं सेनेटर साहब जो हैं कामरान साहब, उनसे मैं कहूँगी कि इसको ज़रा हाईलाइट करें। पार्लियामेंट में एक फोर्स्ड कन्वर्जन्स के ऊपर कमेटी बननी थी जो आज तक फाल नहीं हुई, और ये 2-3 मरतबा मैं अपने साथियों को इसके बारे में कह चुकी हूँ। असल में होता क्या है मुनीज़े साहिबा के रोज रोज के जो ये फ्लेवर ऑफ द मंथ, फ्लेवर ऑफ द डे, फ्लेवर ऑफ द वीक जो ये सियासी सूरत हाल होती है ना, ये एक अफीम की तरह हमें ले डूबती है। हाँ, ये अफीम की तरह है ना कि भाई सुबह उठे और फिर कहा अच्छा आज ट्विटर का ट्रेंड क्या चल रहा है, और इस तरह करके। तो नहीं, दुरुस्त फोरम ही पूरा नहीं होता आप लोगों का। मैं तो जाती रहती हूँ पार्लियामेंट, और मैंने देखा है कि फोरम ही पूरा नहीं हो रहा तो क्या काम होगा। ये बड़ी आपने दुरुस्त बात की, मगर आपने एक पेशेंस की है। राणा साहब, मैं आती हूँ आपकी जानिब। अच्छा, एक बात और मैं बता दूं। अच्छा, जहां पर कम उम्री की शादियों का ताल्लुक है, तो वो 2-3 बिल्स जो हैं वो लाए गए, सेनेट से भी लाए गए, फिर यहाँ से पार्लियामेंट से भी सेनेट की तरफ, कहीं ना कहीं वो जाके रुक जाते हैं, क्योंकि उसमें कोई चीज़ ना लॉबी ठीक होती है, ना कुछ लोग नहीं मान रहे होते, कुछ लोग मान रहे होते हैं उसमें। तो इस दफ़ा यह है कि बहुत खुशाइन बात है कि रिलीजियस मिनिस्ट्री ने एक कमेटी बना दी है टू डिस्कस एंड टू मतलब, और उसमें मैं एक मीटिंग में जाके बैठी जिसमें हमारे सारे उलमा, जितने भी ये जो हमारे एरियाज हैं हमारे इस्लाम के, वो सारे उलमा और मशाइख उसमें मौजूद थे, और जो सारे एकेडेमिया है, इस्लामिक एकेडेमिया उसमें मौजूद थे, और उसके ऊपर डिलिब्रेशन हो रही थी। तो होपफुली इन दिस साइकिल ऑफ द पार्लियामेंट the issue will be resolved। और जैसे कि आपसे हमेशा बात होती है मुनीज़े कि ये इशू ये नहीं है कि 18 साल पे ले जाओ, ये इशू ये भी है
کہ 16 سال کو بھی اڈھیئر کرو. مگر اس میں جو سب سے بڑا کمپلیکیشن ہے, سوری میں بہت ٹائم لے رہی ہوں, جو سب سے بڑا کمپلیکیشن ہے ایز اے پارلیمنٹیرین میرے لیے, وہ یہ ہے کہ فورسڈ میرج, فورسڈ کنورژنس, ارلی میرجز آف نان مسلمس اینڈ ارلی میرجز, اسٹاپنگ ارلی میرجز آف مسلمس, اس کو ہم کنورج کیسے کریں؟ بیکاز ہمیں میرے نزدیک ہمیں مائنورٹیز کو ہٹا کے نہیں دیکھنا ہوگا, ہمیں مائنورٹیز کو ساتھ لے کے چلنا ہوگا, اور ایک ہی بل میں یہ دونوں چیزیں آئیں گی. ٹھیک ہے ایک شریعہ کے حساب سے ہوگا, ایک دوسرے ریلیجنس کے حساب سے ہوگا, مگر ایک بل ہوگا. اور میرا خیال ہے کہ ہمیں ایک فزیکل بھی ایک راؤنڈ ٹیبل کر لینی چاہیے انڈر دا auspices of our child rights caucus, or child being 0 to 18 years, not just a small child. کامران صاحب, جو سوال یہاں پہ بنتا ہے نا جی, یہ معاملہ ہم سب کو پتا ہے کہ یہ وفاقی شرعی عدالت نے بھی کہہ دیا ہے کہ جی حکومت شادی کی کم از کم عمر کی حد جو ہے وہ مقرر کر سکتی ہے. تو اب جبری مذہب تبدیلی کا جو قانون ہے وہ منظور کرنے میں کیا چیلنجز ہیں؟ دیکھیے اس کو شاید کوئی انڈرسٹینڈنگ کا پرابلم ہے. ایک تو مذہب اور مذہبی جماعتیں جو ہے نا وہ ہمیشہ ایک طرح سے نشانہ بنی ہوتی ہیں, اور وہ ان کو اس حوالے سے کہ شاید وہ ان ساری چیزوں کے پیچھے ہوتی ہیں. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ مذہب نے کبھی جبری جو ہے نا کنورژن کی اجازت دی ہے؟ اور اگر کنورژن کی اجازت ہے تو وہ صرف رضامندی کے ساتھ ہے, اور اس میں کوئی کبھی کسی پولیٹیکل پارٹی نے, جس کو مذہبی سیاسی جماعت آپ کہتے ہیں, کبھی اس بات کو پروموٹ کیا ہے کہ کوئی مذہب جو ہے نا اس سے زبردستی کسی کا تبدیل کروایا جائے؟ تو آپ کو اس کا آنسر ملے گا نہیں. دوسری چیز جو آپ کو غور کرنے کی ہے کہ یہ کنورژن جو الیجلی ہے, یہ الیجلی کنورژن جو ہے نا صرف بچیوں کی کیوں ہوتی ہے؟ اگر کسی مذہبی جماعت نے کسی کا مذہب تبدیل کروانا ہے تو وہ مردوں کا کیوں نہیں تبدیل کرواتے؟ تو ہم سے اس وقت مطلب عقیدے کے حوالے سے زیادہ نزدیک جو ہے تبلیغی جماعت والے ہیں, لاکھوں کا اجتماع کرتے ہیں. ابھی اجتماع ختم ہوا تو آپ نے کبھی ان کے ہاں بھی کسی مرد کی, کسی لڑکے کی تو جو نا کنورژن کے حوالے سے کبھی کوئی کمپلینٹ سنی ہے؟ تو نہیں سنی. مگر یہاں پہ بعض اوقات بچیوں کے حوالے سے کمپلین آ جاتی ہے. تو بچیوں کے حوالے سے کمپلین جو ہے نا میرا خیال ہے کہ وہ اس کا کوئی اور دوسرے جو ہے نا وجوہات, جو کمپلین آتی ہے کچھ اور وجوہات ہیں. اس کے لیے آپ ماضی میں چلے جائیے, جب ہندوستان پاکستان اکٹھا تھا, آپ دیکھ لیجئے کہ اپنے لیڈرز سے, جو پاکستان کے بڑے لیڈرز تھے, ان کی شادیاں دیکھیے, اور جن کے ساتھ شادیاں ہیں وہ اس میں سے وہ غیر مسلم بھی ہیں, اور ان کی ایجز کا بہت بڑا فرق بھی تھا. میں قائد اعظم کے حوالے سے چلے پہلے بات کر لیتا ہوں. قائد اعظم نے شادی کی, اور قائد اعظم کی جو عمر تھی اس وقت, اور ان کی جو وائف کی عمر تھی, اور وہ دوسرے مذہب سے تعلق رکھتی تھی, اس کے اوپر ان کے والدین ناراض بھی رہے. تو یہ بہت بڑا فرق تھا. مگر ان کی ان خاتون کی, ان کی محترمہ کی کوئی ان میں دلچسپی تھی قائد اعظم میں, تو انہوں نے شادی کی. ہم ہر چیز پہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم اس تعصب کا قطعاً شکار نہیں ہے کہ جو چیز مسلمان کو مل رہی ہے وہ دوسرے غیر مسلم کو نہ ملے, ماں سوائے کچھ ایکسیپشنز کے. ہم صرف ان ایکسیپشنز کے علاوہ جو ہے نا وہ ان کو اپنا دوست, اپنا بھائی, اپنی بہنیں, اپنے بچے جو ہے نا اسی طرح سے ہم سمجھتے ہیں. مگر وہ جو حدود, جو نبی کی حدود ہے یا نبی کے صحابہ نے جو ایک حد مقرر کر دی ہے, ایک جگہ مقرر کر دی ہے, اس سے ہم آگے نہیں آتے. اور یہ کوئی کسی کنورژن کے جس میں طاقت کا استعمال ہو, وہ بچیوں کا تو یہ ایلیگیشن لگاتے ہیں, بچوں کا ایلیگیشن نہیں لگاتے ہیں. بچوں کا ہو, بچیوں کا ہو, ہم اس کے خلاف ہے. ہم طاقت کا استعمال اس میں نہیں چاہتے. ہاں اگر کوئی متاثر ہو کے کسی وجہ سے جو ہے نا اسلام قبول کرتا ہے, تو اس کے بعد پھر شاید ممکن ہے کہ وہ واپسی کا رستہ نہیں رہتا. یہ جتنی جو نا یہ جو اس طرح کی ایلیگیشن آتے ہیں, اس میں آپ کیس ٹو کیس اسٹڈی کریے. بہت جگہ پہ آپ کو جو ہے نا ایسا لگے گا کہ وہ بچی اور کسی بچے کے ساتھ کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوئی, اور اس انڈرسٹینڈنگ کے نتیجے میں شادی ہوئی. بعد میں اس بچی کی شاید وہ جو اس کے دل میں تھا, جو خواہشات تھیں, وہ پوری نہیں ہوئیں. جب پوری نہیں ہوئیں تو اس کے بعد یا ان کو ماں باپ کا زیادہ پھر جو ہے نا پیار ان کے دل میں جاگ گیا, تو اس پیار جاگنے کے بعد جو ہے نا جب ان کو فورس کیا گیا کہ واپس کنورٹ کریں, اس وقت ڈسپیوٹ زیادہ تر پیدا ہوتا ہے. دوسرا آپ جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ بچوں کی شادی کے حوالے سے, کم عمری کی شادی کے حوالے سے,
देखिए इसमें थोड़ी सी बात जो है ना वो आप मेरी भांजी लगती हो, ये मेरी बहन है, मगर कुछ ऐसी बातें होती हैं कि वो जो खुल के जो है वो बयान करनी पड़ती है। बलूग की अपनी निशानियां होती हैं, और जहाँ पे बलूगत आ जाती है, जहाँ पे बलूगत आ जाती है वहाँ कुछ ख्वाहिशात भी आ जाती हैं। अब अगर ख्वाहिशात को आप रास्ता नहीं दोगे तो फिर वो नाजायज रास्ता लेगा। हम चाहते ये हैं कि उसको नाजायज रास्ता मिले मगर उसके जायज रास्ते बंद कर दिए जाएं। तो जायज रास्ते आप बंद करिए, फिर इस माशरे में फिर वही कुछ होगा। फिर एक और जो चीज़ हमारी चाहत है, वो चाहत है, देखिए मैं अपनी बच्ची की शादी में अपनी बच्ची को ज़्यादा समझता हूँ, उसकी फिजिक को ज़्यादा समझता हूँ, या मेरी बीवी उसको ज़्यादा समझती है, मगर हम जो ना बतौर सोसाइटी हम समझते हैं कि हम माँ बाप से भी ज़्यादा उस बच्ची के या बच्चे के हमदर्द हैं। तो ये कुछ चीज़ों को दोबारा सोचना होगा, और इस सोचने के साथ साथ हमको जो है वो नबी की ज़िंदगी पे भी जाना होगा, और नबी के बाद आने वाले जिन्होंने नबी को देखा था उनकी ज़िंदगी पे भी जाना होगा। जब हम ये देख लेंगे तो बतौर मुसलमान जो है ना वो बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो क्लियर हो जाएंगी, और हम पाबंद हैं कि यहाँ पे बतौर मुसलमान जो है ना वो हम अपनी ज़िंदगी गुजारें। तो कामरान साहब आपसे ये सवाल करूंगी कि देखिए फिर जिस तरह महनाज साहिबा ने तो एक सोल्यूशन बताई, उन्होंने कहा कि देखिए अगर हमने आगे बढ़ना है तो हमें एक ही बिल लाना पड़ेगा। अब कोई वजह ही है कि यूनिवर्सली आफ्टर ऑल पाकिस्तान ने इंटरनेशनल चार्टर्स में ये एक्सेप्ट किया है ना कि जी बच्चे की उम्र 18 साल है, तो फिर उनको उधर उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, इधर एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। आप तो कानून को इतनी अच्छी तरह जानते हैं, कानून के अंदर ये भी है कि मेहनत मुशक्कत 14 साल का बच्चा कर सकता है मगर उस उम्र में शादी नहीं कर सकता। तो उल्टे सीधे कानून है जिसके अंदर ये तयन ही नहीं हो रहा कि बच्चा है। मैं अर्ज तो करता हूँ कि ये बलूगत के हवाले से जो है वो निशानियां कुदरत देती है, जो उसने मुझे पैदा किया वो देती है, या मैं खुद अपनी निशानियां मुकर्रर कर सकता हूँ। जाहिर है मुझे बनाने वाले ने उसकी कुछ निशानियां जो है ना वो बनाई होंगी। तो जब वो निशानियां जाहिर हो जाएं और उसके बाद जो है ना मैं एक इंसानी सोच के ताबे इंसिस्ट करूं कि नहीं, जो कुदरत की निशानियां हैं जो मेरे जवान होने के हवाले से हैं, और उसके बाद ख्वाहिशात उसके नतीजे में जो है ना वो पैदा होती हैं उन हवालों से है, तो फिर मेरी बात दुरुस्त होगी या बनाने वाले की बात दुरुस्त होगी। इसको रीथिंक करना चाहिए बात चीज़ें। और फिर अगर फ़र्ज़ कर लीजिए कि वो चीज़ें नबी ने अपनी ज़िंदगी में प्रैक्टिस कर ली हैं, फिर मुझे समझ में आए या ना आए, मेरा मुंह वहां पे बंद हो जाएगा। मैं नबी ने जो काम जिस तरह से किया है उससे आगे मैं एक कदम भी बढ़ने के लिए तैयार नहीं हूँ। मेरा उधर ईमान खत्म हो जाएगा जहां मैं नबी से आगे चलना वो मैं शुरू कर दूँ। आपकी बात समझ गई, मगर देखिए हम कानूनदान भी हैं तो फिर शायद हमें ये बातें सोचनी चाहिए थी जब हमने इंटरनेशनल कन्वेंशन साइन किए थे, और वो फिर हमने क्यों किए ये भी एक बहुत बड़ी सवाल है। अब इस मामले को आगे कैसे लेके चलना है। सरवत साहब आपने कामरान साहब की बात सुनी, क्विकली आपसे एक कमेंट लेंगे और फिर हम वाइंड अप की तरफ जाएंगे, कंक्लूडिंग कमेंट्स लेके हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनसे। जी सरवत साहब। करूं कि यहाँ पे थोड़ा सा मैं 2 मिनट आपके मजीद लूंगा। यहाँ पे कमेटियां बहुत अच्छी बनी हुई है, जिस तरह पाकिस्तान मिनारिटी नेशनल कमीशन बनी हुई है, पूरे पाकिस्तान की मिनारिटी के लिए कमीशन एक बहुत बड़ी बनाई है। उसके अंदर 6 मौलवी साहबान मेंबर है, और उनके अंदर जो लाखों पॉपुलेशन रखने वाली कमेटी उसका एक बंदा मेंबर नहीं है। थोड़ा सा अर्ज करूं मैडम, और ये कमेटियां बनती अच्छी है। चाइल्ड राइट नेशनल चाइल्ड अपना गवर्नमेंट की बनी हुई चाइल्ड राइट्स कमीशन, तो उसमें भी कोई नुमाइंदगी मिनारिटी की होनी चाहिए, जिस तरह वो चीजें नहीं है। और इंटरनेशनल पाकिस्तान ह्यूमन राइट्स कमीशन बनी है, उसके अंदर भी जो नुमाइंदगी होनी चाहिए। इस तरह की कमेटियां बहुत अच्छी बनती है, तो वो प्रॉपर लोग जो इस तकलीफों से गुजर रहे हैं, पीड़ाओं से गुजर रहे हैं, उसकी कहीं नुमाइंदगी नहीं हो रही है। एक बात ये। दूसरा अर्ज करूं, आपके सामने एक केस है जोरा यूसुफ का, कराची का बच्ची का बहुत अहम इशू हुआ था। उसको चाइल्ड मैरिज एक्ट के तहत वो बच्ची पेरेंट्स के पास वापस चली गई। ये हमारी मेजॉरिटी के जो भाई हैं उनके तो बच्चियां चली जाती है, हमारे बच्चियों को हमने पिटीशन भी दायर की है, हाई कोर्ट हैदराबाद में भी चल रही है। बच्चियों को 2-2 बच्चे पैदा हो जाते हैं, उनके बावजूद भी उनको अपने पेरेंट्स के पास जाने की इजाजत नहीं होती है, नहीं देते। एक बात ये। दूसरी बात है कि बच्ची शादी करने के बाद में सारी उम्र अपने वालिदैन से मिल नहीं सकती है, वो बच्ची कहाँ जाती है, क्या होती है, मकसद ये सब चीजें देखने जाती है, देखी जाती है। मैं थोड़ी सी सजेशन करता, जो मैडम ने कहा है, मुर्तजा साहब ने जो कहा है कमेटी बनाते हैं, मेरी सजेशन है एक सेनेटर धनेश कुमार साहब हैं, उनको भी आप मेहरबानी करके उस कमेटी के अंदर लें, उनको भी रखें, उनको उनके साथ भी बुलाएं। कोई ऐसी टेबल टॉक हो, गोल मेज कॉन्फ्रेंस हो, उसमें आप हमें भी बुलाएं, हम भी अब आएंगे अपने पिछड़े हुए तबकात की दर्द दास्तान लेके, अपनी लोगों की वहां पे जो बैठ के मालकी करेंगे, उनकी वकालत वहां पे करेंगे।
सिर्फ ये बच्चियां क्यों हो रही है? हम पढ़े लिखे बंदे हैं, मैंने खुद ने इस्लामियात में पेपर दिए हैं, हम तो कहते हैं मजहब इस्लाम जैसा कोई और पीसफुल मजहब कोई है नहीं जिसमें के अंदर हुकूकुल इबाद दिए गए हैं, पड़ोस के हक दिए गए हैं। आज इस वक्त वो हम हमारे जो दोस्त अपने पर्सनल मुफादात के लिए किस तरह उन चीजों को इस्तेमाल कर रहे हैं, ये तो नहीं होने चाहिए। हम तो कहते हैं कि दुनिया के अंदर अभी तो दुनिया दिन बाय दिन एक विलेज बन रही है। जिस तरह हमारा 18 साल का बच्चा होता है वो वोट देने के लिए काबिल होता है, उनका पासपोर्ट भी बनता है, उनका एनआईसी भी बनता है, और वो उनको ड्राइविंग लाइसेंस भी मिलता है, जो भी चीजें बनी हुई। ठीक, ये आपने बड़े अहम इश्यूज उठाए हैं, मगर शायद इस वक्त तो हमारा फोकस है वो जबरी मजहब की तब्दीली है, और यही मसला है कि हम जबरी मजहब की तब्दीली की बात कर रहे हैं, वो कैसे रोक सकते हैं। मिनाज साहिबा, कंक्लूजन मैं आपसे इसलिए ले रही हूँ चूंकि आप दोनों ने मुझे कहा था कि यू आर बिजी, और जाहिर है आप इट्स इन द मिडल ऑफ द वर्किंग डे, तो सिर्फ मैंने आपसे ये पूछना था कि एक तरफ से कामरान मुर्तजा साहब जो बात कर रहे हैं वो है, फिर दूसरी तरफ से माइनॉरिटीज, अब जबरी मजहब की तब्दीली को किसी तरीके से तो रोकना है, क्योंकि देखिए सिर्फ मजहब की तब्दीली नहीं हो रही, इन केसेस के अंदर लड़कियों को रेप भी किया जा रहा है। इन केसेस के अंदर जो हमने केस किया था फराह शाहीन का, उसको एक्चुअली एज अ स्लेव उस लड़की को रखा गया था, मॉडर्न डे स्लेवरी उस लड़की के साथ हो रही थी। तो अगर ये होता जाए और खुदा ना जिस तरीके से नाउजुबिल्लाह ये सारा मजहब के नाम पे इस तरह अगर क्रिमिनल गैंग्स करें, तो फिर इससे माइनॉरिटीज ना सिर्फ अदम उसका इनसिक्योरिटी का शिकार होंगी, मगर ये इट विल ब्रिंग बैड नेम टू द कंट्री आल्सो। मुनीज़े, कामरान साहब, रिस्पेक्टेड कामरान साहब, भील साहब, लाला रॉबिन साहब, मैं बिल्कुल आपसे एग्री करती हूँ, और मैं फिर से शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने इस बहुत अहम पहलू पे आज जो है किया। यहाँ पर भी क्रिश्चियंस के हवाले से इस्लामाबाद में भी कुछ अरसे पहले एक राउंड टेबल हुई थी, यानी कि हर माइनॉरिटी ग्रुप इज फेसिंग दिस इशू, every minority group is facing this issue, and they had brought in our Hindu and Sikh bratri from various parts of Pakistan. अच्छा, इसको करना ये होगा ट्रूली फ्रॉम अ पार्लियामेंटेरियंस पर्सपेक्टिव, ये करना होगा कि इसको हमें एक इशू बना के पेश करना होगा पार्लियामेंट में। और फिर ये है कि मैं बैठना चाहूँगी, आपके जो साथी हैं, भील साहब हैं, लाला रॉबिन हैं, कोई और हैं, कोई क्रिश्चियन रिप्रेजेंटेशन भी हैं, उनके साथ बैठ के ये बात समझना चाहूँगी कि इसका हल क्या निकलना चाहिए। इस वक्त हमने इस प्रोग्राम में सारा वक्त हमने इशू की बात की है, इसका हल क्या निकलना चाहिए। हल तो यही है ना इवेंचुअली कि जी इसको ख़त्म होना चाहिए, मगर यह है कि इन द लॉन्ग रन पार्लियामेंट क्या रोल अदा कर सकती है इसमें, क्या ओवरसाइट का कहाँ कहाँ रोल अदा कर सकती है, कहाँ किसी प्रोविंशियल गवर्नमेंट को पुश करने का किस तरह से कर सकती है। बिकॉज आई थिंक कि देखिए वो एक बहुत लंबी डिबेट है जो हमारी चाइल्ड मैरिज एज कंस्ट्रेंट वाली है। तो लेकिन ये जो चीज़ है, ये मैंने ये देखा है कि सोशल मीडिया भी इसको कवर नहीं करता है, और इसका जिक्र ज़्यादा पार्लियामेंट में भी नहीं होता है। इवन हमारे माइनॉरिटी के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो भी पार्लियामेंट, नेशनल असेंबली में तो नहीं मैंने जिक्र सुना, सेनेट में अगर किया हो तो उसका मुझे पता नहीं है, इतना जिक्र नहीं होता। कामरान साहब बैठे हुए और उनका पॉइंट ऑफ व्यू अलग है, मगर आपने भी कहा, और बहुत सारी और जो खवातीन जो और लड़कियों को प्रोटेक्ट करना चाहती हैं, वो कहती हैं कि अगर आप 18 साल करते तो वैसी लड़कियां प्रोटेक्ट हो जाएंगी उस हवाले से, क्योंकि हमारे अब माशरे के अंदर जाहिर है 18 साल उम्र है जब आप वोट डाल सकते हैं, तो अगर आप अब आपको वो समझते हैं कि आप सूझबूझ के काबिल हैं कि आप कामरान साहब के लिए आपके लिए वोट डाल सकते हैं, तो फिर शादी अगर पहले कर ले तो वो मैं एक बात करना चाहूंगी, और मैं कामरान साहब के साथ जो मेरी रिसर्च है वो भी शेयर करना चाहूंगी, क्योंकि मैंने एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जिस वक्त हमारे पास नंबर्स मौजूद थे पार्लियामेंट में, वो बिल जमा कराया था, और वो ये था कि एज ऑफ मेजॉरिटी शुड बी 18। तो वो मुझे बिल्कुल जहन में नहीं था कि इसमें मैरिज भी आ जाएगा। तो वो फिर हमारी लॉ एंड उस वक्त मैं लॉ एंड जस्टिस का पार्ट नहीं थी, तो लॉ एंड जस्टिस कमेटी में वो आके रुक गया था मैरिज की वजह से। तो उस वक्त फिर मैंने ये किया, और मेरी बड़ी तल्ख कलामी हो गई थी सेक्रेटरी साहब के साथ भी उस वक्त, और मैं किसी तरीके से पुश बैक करने के लिए तैयार नहीं थी उसके ऊपर। तो उसमें ये था कि फिर मैंने 10 कंट्रीज को, जो हमारी इस्लामिक मोस्ट पॉपुलस 10 कंट्रीज थी, उनका डेटा निकाला और देखा, उसको रिव्यू किया कि वहाँ क्या होता है। वहाँ एज ऑफ मैरिज दैट इंक्लूड्स सऊदी अरेबिया, इंडोनेशिया, नाइजीरिया, इजिप्ट, तो उनमें, और मतलब पूरी एक लिस्ट है, बांग्लादेश उसमें इंक्लूडेड है, कि वो एक लिस्ट है
اور ایران اس میں انکلوڈیڈ ہے کہ وہاں پر ایج آف میرج از ناؤ 18. سو یہ ہے کہ ہمیں بیٹھ کے یا پھر ہمیں ان کی ڈیلیگیشن سے بات کرنی ہوگی کہ وہ کیا انٹرپریٹیشن لے رہے ہیں, وہ ایسے کیوں کر رہے ہیں, تاکہ ہم اس چیز کو تحقیق کے ذریعے, میں اپنے بھائی کے ساتھ بالکل ایگری کرتی ہوں, لیکن یہ میجورٹی آف آل آف the most populous Islamic countries have adhered to this law. تو وہ اس نظریے سے بھی ہمیں اس کو دیکھنا ہوگا اور سیریسلی دیکھنا ہوگا. ٹھیک, یہ اچھی آپ نے انفارمیشن دی ہے. کامران صاحب, واٹس دا وے فارورڈ؟ کیونکہ دیکھیے جس طریقے سے میں اپنی بہن کے لیے کہہ دوں, اس میں جتنے بھی دوسرے ملکوں کا آپ ذکر کر رہی ہیں ان کو آپ مسلمان ملک تو کہہ سکتے ہیں. اسلام کے نام پہ اگر کوئی بنے ہوئے ملک کی اگر ذکر کریں گی تو وہ پاکستان ہے. ان ملکوں میں صرف پاکستان کے علاوہ کوئی نہیں ہے. تو آپ نے اس کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے یہ خطہ زمین لیا تھا, اور یہ کمٹمنٹ جب کی تھی تو اس کمٹمنٹ کو آپ کو پورا کرنا ہے. اس کو دیکھنے کے لیے, اس کمٹمنٹ کو پورا کرنے کے لیے آپ کو یا نبی کی زندگی پہ جانا پڑتا ہے انسانی معاملات کے حوالے سے, یا نبی کے جو 7 لوگ تھے, ان کے دوست تھے, ان کے ساتھی تھے, ان کی زندگیوں پہ جانا پڑتا ہے. سر مگر ایک چیز سمجھائیے کہ جو ایک بات ہوئی تھی پارلیمنٹ کے اندر ہوئی تھی کہ جی کرمنلائز کرنا چاہیے پوسٹ کنورژن کو, تو کیا اس کے حوالے سے کچھ نہیں ہو سکتا؟ کم از کم جو لوگ پکڑے گئے ہیں اور انہوں نے باقی میں لڑکیوں کے ساتھ یہ کچھ کیا ہے, بچیاں ہیں چھوٹی, تو ان کے لیے کوئی, اب دیکھیے ان کیسز کے اندر وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو جو ہے ہم نے دین کے طور پہ کیا ہے, ہم جو ہے بہتر مسلمان ہیں, اور اس بنا کے اوپر وہ لڑکیوں کو زدوکوب کرتے ہیں. ایک بات عرض کروں کہ فورس کنورژن اسلام میں کسی کو زبردستی مسلمان بنانے کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. مگر اس کی آڑ میں ہوتا کیا ہے, فرض کر لیجئے کہ کوئی اگر 16 سال کا ہے اور 15 سال کا کسی بچی نے یا بچے نے پہلے مذہب ایکسیپٹ کر لیا, قبول کر لیا, تو پھر اس کے بعد جو ہے نا اس کو جو ہے ایشو بنا دیا جائے. حضرت علی نے کس عمر میں اسلام قبول کیا تھا؟ نہیں سر, مقصد یہ ہے کہ اس کیس حضرت علی نے کس عمر میں اسلام قبول کیا کنورٹ کر کے اپنی فیملی کے ساتھ تھا؟ واپس رہ سکتے ہیں نا, بچے تھے, مگر چھوٹے بچے تھے. نہیں, مگر اس کیس کے اندر تو لڑکیوں کو اڈاپٹ کر لیا جاتا ہے, اغوا کر لیا جاتا ہے. فورس کے استعمال کے کوئی بھی مذہبی جماعت, کسی بھی جمعیت علماء اسلام لے لیں, جماعت اسلامی لے لیں, ایون جو شیعہ سائٹ پہ جو ہے ہمارے دوست ہوں گے ان کو لے لیجئے, کوئی بھی ایسی جماعت ایسی نہیں ہے جو فورس کنورژن پہ یقین کرتی ہوں. مگر اگر اس کو استعمال کیا جائے, اس اصطلاح کو, اور ایکسپلائٹ کیا جائے, تو وہ پھر میرا خیال ہے کہ بری بات ہو جائے گی, بہت بری بات ہو جائے گی. اس کے لیے کوئی قانون آپ سمجھتے ہیں ہونا چاہیے کہ کرمنلائز کیا جائے پوسٹ کنورژن کو؟ اور فورس جو اس کنورژن کو فورس کنورژن بتائے, اس کا کیا کریں پھر؟ مطلب اس کو بعد میں ایک رنگ دے دیا جائے. دیکھیں بچے ہوتے ہیں نا, یہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں 18-20 سال کے بچے, اس میں بڑا رومانس ہوتا ہے اس میں زندگی میں, اور وہ اس میں شکل صورت, اس کے کپڑے دیکھ کے اور اس کا جو نا آنا جانا دیکھ کے, گاڑی میں, یہ چیزوں سے لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں. اور اس کے بعد جب اصل زندگی میں داخل ہوتا ہے بچہ, وہ 18-20 سال کا, تو وہ پھر اس کو وہ چیزیں نظر نہیں آتی ہیں. اس کے بعد اس کو ماں کی محبت یاد آ جاتی ہے, باپ کی محبت یاد آ شاید جاتی دنیا نے 18 سال عمر ہے, رکھی غلط ہے اس کا استعمال ہوتا ہے. کیونکہ شاید بچوں کو دونوں نادانی, چیزیں غلط ہیں ایٹ دی سیم ٹائم. فورس کنورژن ہو تو بھی غلط ہے, اور اس کا استعمال ہو تو بھی غلط ہے, بلکہ اس سے بھی زیادہ غلط ہے کہ مگر کسی پھر نے بھی وہ سوال اپنی جگہ کھڑا ہے کامران اور صاحب, وہ سوال اپنی جگہ کھڑا ہے کہ وہ فورس کنورژن جو کرتے ہیں اور اس طریقے سے ان کے اوپر جو ریپ کے لاز ہیں وہ بھی نہیں لگتے بعد میں, کسی اور وہ دین مسلمان کی, منیجر سن ان کا کیا؟ لیجیے, کسی مسلمان کی یہ جرت نہیں ہے جو اللہ پہ یقین رکھتا ہے, اس کے نبی پہ یقین رکھتا ہے, کہ وہ خدا نخواستہ کسی کو ریپ کرے, بچی ہو یا بڑی ہو یا وائس ورثہ, جو کچھ بھی ہو. یہ مسلمان کا جو ہے نا وہ ایمان نہیں ہے, اور وہ اس میں مذہبی جماعتیں ان کو اپنے میں سے نہیں سمجھتی, جو جا کے کسی کے ساتھ زبردستی یا ایمن بالرضا جو ہے نا یہ حرکت کرے. مگر اس کے لیے کوئی قانون ہونا چاہیے کہ نہیں؟ آپ بالخصوص اس بارے میں کیا سمجھتے ہیں؟ ایٹ دی سیم ٹائم یہ بھی ہونا چاہیے جو اس کو پھر بعد میں ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے, جو ہمیں جو ہے نا اس کے ساتھ ٹیگ کر دیا جاتا ہے,
اور کہا جاتا ہے یہ فورس کنورژن جو ہے نا شاید ہم نے کروائی ہے, یا فورس کنورژن کا کانسیپٹ ہے ہی نہیں ہے. اس بچی پہ آپ ایک کیس کو لے لیجئے, آپ کہتے ہیں نا کہ 1000 بچیوں نے جو ہے نا, یہ 1000 بچوں نے کیوں نہیں کیا؟ ہمارا تو سارا کے سارا جو ہے نا انٹریکشن بچوں کے ساتھ ہے یا بڑوں کے ساتھ ہے, مردوں کے ساتھ ہے. ان میں سے ایک بڑا بھی وہ ان کو کیوں نہیں فورسلی کنورٹ کیا ہم نے؟ بالکل آپ نے یہ درست سوال کیا, بالکل درست سوال کیا. اور سندھ کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ ایک اکثر جو ہے زیادہ تر چھوٹی بچیاں, بڑی عمر کی عورتیں بھی نہیں ہوتی ہیں, آپ نے تو پھر آدمیوں کا نام لے لیا, بچیاں ہی کرتی ہیں وہ بھی. میں نے اس جب لیے شادی آپ کو اپنے لیڈران کرام کا حوالہ دیا تھا, اور ان کی ایج ڈفرینسز اگر آپ سننا چاہتی ہیں وہ بھی دیکھ لیجئے گا. لیاقت علی خان مگر کب فوت ہوئے تھے, بیگم رانا لیاقت کب فوت ہوئی تھی, قائد اعظم جو ہے نا ان کی بیگم جو ہے نا ان کا ایج ڈفرنس دیکھ لیجئے گا. ان کے گھر والے بھی ناراض ہوئے تھے. یہ دونوں خواتین جو ہے نا مسلم نہیں تھی. تو ان چیزوں کو لے کے جب آپ دیکھیں گے اس سب کانٹیننٹ میں لوگ کنورٹ ہوتے رہے ہیں. یہ سارے ہم شاید کنورٹڈ لوگ ہوں, ممکن ہے عرب سے بہت کم لوگ آئے ہوں گے, مگر کنورٹ ہوتے رہے ہیں, مسلمان ہوتے رہے ہیں. مسلمان سے کوئی کنورٹ جو ہے نا لیکن کامران صاحب قطع کلامی معاف, اب تو آپ نے انٹرنیشنل کنونشنز اس وقت سائن نہیں کیے ہوئے تھے, اب تو آپ نے دستخط ان پہ کیے ہوئے. بہرحال یہ سرون صاحب سے پوچھ رہے تھے, سرون صاحب آپ کو اب بالکل کنکلوڈ کریے گا کہ آپ کو کیا امید ہے مہناز اکبر عزیز صاحبہ سے اور کامران صاحب سے. آپ نے دیکھ لیا ہے کہ یہ مسئلہ کافی گمبھیر ہے, اس کے پر پولرائز ویوز ہیں پارلیمنٹ کے اندر. تھینک یو محترمہ جی. تھوڑا سا عرض کروں کامران صاحب کو عرض کروں, پہلے جی کی باتیں اور تھی, اس وقت دنیا انٹرنیٹ کی وجہ سے ایک ولیج بن چکی ہے. کہیں ایک ایشو ہوتا ہے پھر ہمارے جو پڑوسی دشمن ملک ہے نا وہ ان کو بڑا ہائی لائٹ کرتے ہیں. یہ ہماری کنٹری کے لیے میسج اچھا نہیں جاتا. دوسرا عرض کروں کہ ہم وہ کمیونٹی ہے یہاں پہ سرنا آف سوائل مارجنلائز کمیونٹی کے لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان بنایا ہے. 1945 کے اندر ہمارے مسلمان بھائیوں کی آبادی تھی 4 کروڑ. 2 کروڑ ہمارے شیڈول کاسٹ کے لوگوں نے حمایت کی تب پاکستان بنا, اور قانون کا پہلا منسٹر جوگیندر ناتھ منڈل جی صاحب تھا, اور اس وقت سے ہمارے رائٹس رکھے گئے ہیں. اور پاکستان کے جھنڈے کے اندر سفید جھنڈا ہماری نمائندگی کرتا ہے, سفید منارٹی کی. ہم منارٹی نہیں کہتے, ہم غیر مسلم کہتے ہیں. پاکستان کا اصول رواسی ہے, مارجنلائز کمیونٹی کے لوگ ہیں, سندھ کے اصول رواسی ہیں, موہنجو دڑو کے وارث ہے. تھوڑا سا عرض کروں, میں چاہتا ہوں ایسی کوئی کمیٹی بنائیں اور ان کے ساتھ سینیٹر دھنیش کمار صاحب کو بھی ساتھ لیں. وہ بھی پبلک ایشو پہ بات کرتے تھے. مرتضی صاحب کے تو سینٹ کے اندر انہوں نے اسپیچ سنی ہے, ساتھ ہی روتے ہیں. تو اس طرح کے ہم چاہتے ہیں کہ مختلف کمیونٹی کے لوگوں کو آگے لے کے آئیں, ان کے دکھ درد سنیں. صرف ہم ہی یہی چاہتے ہیں کہ بچیاں کیوں کنورٹ ہوتی ہے. ہم جو پڑھے لکھے بندے ہیں, میں نے خود نے اپنا پیپر اسلامک میں دیا ہے, میرا اپنا 9th میں سبجیکٹ اسلامک کا تھا, میں نے پیپر دیا ہے. ہم تو اسلام کا بہت, ہمارے آنے والے بچے بھی ان کا بڑا احترام کرتے ہیں, بڑا پیار کرتے ہیں, بڑی محبت کرتے ہیں, جس کے اندر حقوق العباد بھی دیے گئے ہیں. اور اس طرح کا ہے کہ بہت ساری ان میں جو ابھی چیزیں ہمارے جو لوگ کچھ اپنے مفاد کے لیے ان کو استعمال کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اور ٹھیک ہے جو بچے آپ امید, سرون صاحب آپ امید کیا کر رہے ہیں کہ کیا پارلیمنٹ ایک کمیٹی بنائے جس کے اندر اس کو وسیع کرے اور آپ کے تمام جتنے بھی لوگ ہیں ریپرزینٹیٹیوز ہیں مائنورٹیز کو اس کے اندر شامل کرے؟ جی میم بالکل, ہم کہتے ہیں یہ چیز ہونی چاہیے. ہماری کنٹری کے لیے میسج اچھا نہیں جا رہا ہے انٹرنیشنل لیول پہ. ایسی کمیٹی ہونی چاہیے, مختلف مذاہب کے لوگ بھی آئیں, مقرر بھی ہوں, ان کا بھی سنیں. یہ ایک دن کے بجائے 2-3 دن کی کوئی اچھی کانفرنس ہونی چاہیے جس کے اندر ہمارے جو اسلامک جو بڑے آپ کیوں سمجھ رہے ہیں, آپ لوگ کیوں سمجھتے ہیں کہ جو ایک ان کے خلاف جبری مذہب کے خلاف, جبری مذہب کی تبدیلی کے خلاف قانون بہت ضروری ہے اس وقت؟ آپ لوگ کیوں یہ بار بار کہتے ہیں؟ میڈم ہم یہ عرض کرتے ہیں کہ پاکستان کا آئین جب ہر بندے کی اجازت 18 سال کی دیتا ہے تو ہم ہیومن رائٹس سے ایکٹیوسٹ ہیں, سماجی ورکر ہیں, ہر بندے کی اپنی مرضی ہونی چاہیے. جب 18 سال ان کی ایج تو ہو نا, یہ صرف بچی سے کیا ہو. ہم یہی کہتے ہیں کہ ہمارے میسج کنٹری کے لیے اچھا نہیں جا رہا ہے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ سرور کمار بھیل صاحب, مہناز اکبر عزیز صاحبہ, کامران مرتضیٰ صاحب. اور جو اپیل کی ہے سرون کمار بھیل صاحب نے, لالا رابن صاحب ہمیں جوائن نہیں کر چکے مگر وہ میسج بھی بھیج رہے ہیں, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کم از کم آپ ڈائیلاگ تو شروع کریں اور پارلیمنٹ کی طرف سے ڈائیلاگ شروع کریں. آپ دونوں بہت اچھی کمیٹیز کے اندر موجود ہیں جو لوگوں کے مسئلے حل کر سکتی ہے. مائنورٹیز بھی ہمارے ملک کا حصہ ہیں, ہم ان کو بھی سلام پیش کرتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ ان کی بچیوں کے لیے بھی تحفظ ہو, یہاں پہ یہ بھی جو ہے آرام سے رہ سکیں, کہ یہ اپنے دین کو اپنی طرح فالو کر سکیں, ان کے لیے بھی یہاں پہ جگہ ہو. تو یہ انہوں نے اپیل کی ہے کہ جی آپ کم از کم ڈائیلاگ شروع کریں, ایک کانفرنس بنا لیں, ایک کمیٹی بنا لیں جس کے تحت ان کی جو بات ہے, ان کے جو مسئلے ہیں اور یہ جو جبری مذہب کی تبدیلی کا معاملہ ہے,
اس کے اوپر کم از کم روک تھام ہو سکے اور اس کو کرمنل گینگز استعمال نہ کریں اپنے مقاصد کے لیے. بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. خدا Thank you so much.